अंदर ज़मीर होवे ते वाक़ियतन बंदा अल्लाह दियां नेमतां दे मुकाबले ते जदों अपने किरदार ते गौर करदा ते अंदरों यही आवाज़ आउंदी है, बंदिया तू बड़ा नाशुक्र है। इन्नल इंसान अले रब्बिही लकनूद, बेशक इंसान अपने रब के लिए अलबत्ता बहुत ज़्यादा नाशुक्रा है। व इन्नहु अला ज़ालिका लशहीद, और वो बेशक इस पर खुद गवाह है। व इन्नहु लिहुब्बिल खैरि लशदीद, और बेशक वो माल की मोहब्बत में बहुत सख्त है। व इन्नहु लिहुब्बिल खैरि, हाँ बेशक वो इंसान माल की मोहब्बत में बहुत है। हुण ईमानदार नाल दसो, लोग माल पिछे हलकाए हैं कि नहीं? अक्सरीयत ये वे। बाकी अगर कोई तरबियत कर लै, अल्लाह दे नबी, अल्लाह दे वली, बड़े बड़े पारसा लोग भी ने जिहड़े तरबियत करके बुलंदी दे पहुँच जाते हैं। मजोरिटी, अक्सरीयत व इन्नहु लिहुब्बिल खैरि लशदीद, बेशक वो माल की मोहब्बत में बहुत ज़्यादा सख्त है। इत्थे अल्लाह पाक ने ना कसमां पहले उठाइयां ने, फिर बंदे दा मरज़ दसिया है। कन्न खोलिया जे, इस सूरत अल्लाह ने बंदे दी बीमारी दसी है, बीमारी दा सबब दसिया है, फिर अगे अल्लाह ने बीमारी दा इलाज दसिया। बंदे दी असल जिहड़ी बीमारी अल्लाह आंदा नशुक्री है। की है? इन्नल इंसान लिरब्बिही, यह बीमारी है। जिथे नशुक्री है उथे तबाही है, उथे सब खराबी है। ते वजह की है? व इन्नहु लिहुब्बिल खैरि, जदों हर वेले दिल च माल दी हिरस, माल दी लालच, माल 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 होएगा, यह फिर इंसान चीज़ नशुकरा बना देंदी है। अगे हुण ये बीमारी नशुक्री है, सबब एदा दुनिया माल दी मोहब्बत, एदा इलाज की है? फरमाया अफला यअलमु इज़ा बुअसिरा मा फिल क़ुबूर, क्या वो जानता नहीं है कि जो कुछ कब्रों में है हम उल्ट पुल्ट कर देंगे, बाहर निकाल देंगे। हाँ हुण ते दौर ख़त्म हो गया है, बैंकारी का निज़ाम आ गया है। थोड़ा जिहा पिछे चल जाओ, बड़े बड़े सोने ते बड़े बड़े खजाने लोग ज़मीन च, और बुखारी शरीफ च नहीं तुसीं वाक़या पढ़िया, एक बंदे ने एक बंदे नूं ज़मीन वेची ते सोने का घड़ा निकल आया। तो फरमाया अफला यअलमु इज़ा बुअसिरा मा फिल क़ुबूर, नशुकरा हो गया, पैहा पैहा करता फिरदा, इनू पता नहीं कि असी जो कुछ कब्रां च होएगा कट के परां मारांगे, इहदी मैयत भी बाहर आ जाएगी, आप भी बाहर आ जाएगा, इहदे खजाने भी बाहर आ जाएंगे। व हुस्सिला मा फिस सुदूर, और हासिल कर लिया जाएगा जो कुछ उसके सीनों में है। अपने अंदर जो कुछ छपांदा फिरदा है, अल्लाह पाक फरमांदे ने असी वो भी बाहर कट देंगे। व हुस्सिला, और हासिल कर लिया जाएगा मा फिस सुदूर, जो कुछ है सीनों में, जो कुछ है दिलों में। इन्ना रब्बहुम बिहिम यौमइज़िन लख़बीर, बेशक उनका परवरदिगार क़यामत वाले दिन बहुत बाखबर होगा। माशाअल्लाह तुसी मेरे सामने 300-400-500 बंदा बैठे, कुछ मैनू नज़र आ रहे हैं, कुछ नहीं आ रहा है। अल्लाह फरमाते ने ये ना समझो कि क़यामत वाले दिन मखलूक बड़ी होनी है तो साड़ी गिरफ्त तो कोई बाहर होएगा, सब ते साड़ी नज़र होएगी, सब ते साड़ी खबर होएगी। लो जी, इस सूरत का मुख्तसर तर्जमा हुण मैं तुहाडे सामने रखिया। हुण अल्लाह ने इहदे च बयान की कीता है? घोड़े का इंसान की नशुकरी ना की ताल्लुक है। तवज्जो रखना, हुण मैं थोड़ी जी तफसीर करके दे बात खत्म करना। सुनो हाँ इलाहुल आलमीन ने की फरमाया। 11 आयतां सुनो। जिवें पढ़न का सवाब है, मुहब्बत नाल सुनन का भी सवाब है। फिर इहदा तर्जुमा यह असल इलम है। कोशिश करो यह CD मैं 7 अल्फाज अंदर इसलिए तर्जुमा करता है, बार बार इन्हां चीज़ों को सुनते रहो, इन्हां चीज़ों को पढ़ते रहो। इस मुख्तसर सूरत अंदर अल्लाह पाक ने इंसान को गफलत की नींद तो बेदार किया है। इन्ना कि भी बंदे का ज़मीर मुर्दा होए ना, तो बंदा रब की बगावत ना फरमानी नहीं करता, अगर यह सूरत समझ आ जाए। सुनो रब्बुल आलमीन ने की खजाने तरबियत दे अंदर रखे ने। अल्लाह फरमा रहे ने, ए मेरे महबूब पैगंबर इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मद
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान कर दियो, फरमाया वल आदियाति ज़बहा फल मूरियाति क़दहा फल मुग़ीराति सुबहा फ़अथरन बिही नक़अ फ़वसतन बिही जमअ इन्नल इंसान लिरब्बिही लकनूद व इन्नहु अला ज़ालिका लशहीद व इन्नहु लिहुब्बिल खैरि लशदीद अफला यअलमु इज़ा बु'थिरा मा फिल क़ुबूर व हुस्सिल मा फिस सुदूर इन्न रब्बहुम बिहिम यौमइज़िल लख़बीर। सोनिया महबूबा इन्हां बंदियां नूं मेरियां कसमां सुना दिओ। वल आदियात ज़बहा, मैनू कसम उन्हां घोड़ियां दी जेड़े नसदे ने ते अपने पेटां चों आवाज़ कढ़दे ने, अपने सीनियां चों आवाज़ कढ़दे ने, हनहनाने वाले दौड़ने वाले घोड़ों की मुझे कसम है। वल आदियात ज़बहा, उन्हां नसन वाले दौड़न वाले घोड़ियां दी कसम है जेड़े उच्ची उच्ची आवाज़ां कढ़दे ने। फल मूरियात क़दहा, ते मैनू उन्हां घोड़ियां दी कसम है जेड़े ज़मीन ते ठुकरां मार के सुम मार के पाँव मार के ते चंगारियां कढ़दे ने। फल मुग़ीरात सुबहा, सुबह दे वक्त जेड़े घोड़े हमला करते ने दुश्मन ते मैनू उन्हां घोड़ियां दी कसम है। फ़अथरन बिही नक़अ, बस वो उड़ाते हैं उसके साथ गर्दो गुबार। फ़वसतन बिही जमा, बस वो जा घुसते हैं दुश्मन के दरमियान। जमा दा माना अगे जेड़ी दुश्मन दी फौज है। अगे फरमाया इन्नल इंसान लिरब्बिही लकनूद। घोड़ियां दी कसम चुक के अल्लाह ने आख्या बिला शुबा इंसान बड़ा नशुकर है। हुण तुसीं सोची पै हो यार घोड़े ते दौड़दे ने ते आवाज़ां कढ़दे ने, इधर वेखो चंगारियां कढ़दे ने, दुश्मन ते हमला करदे ने ते घट्टा डाउंदे ने ते दुश्मन च जा वड़दे ने। इंसान बड़ा नशुकर है। कारी साहब है की पे करदे हो, ऐ की हो रहा है? आओ मैं तुहानूं दसां की हो रहा है। अल्लाह फरमांदे ने ओ नशुकरिया इंसाना, घोड़ा वेख लै, एक जानवर है, सिर्फ इनू चारा पाना है। अपने मालक दा इन्ना वफादार है कि जदों लगामा कस के दुश्मन वाल एदा मालक इनू लैके जांदा है ते इन्ना वफादार है, दौड़दा जांदा है, चंगारियां कढ़दा जांदा है, दुश्मनां ते हमले करदा जांदा है, गर्दो गुबार उड़ादा जांदा है ते अपने मालक दी मदद वास्ते, मालक नू दुश्मन तो बचाण वास्ते सीधा दुश्मन अंदर जाके वजदा है। एक घोड़ा हो के अपने मालक दा बेवफा नहीं, तो इंसान हो के अपने रब दा बेवफा है। इत्थे आके गंढ खोल दीजिए। अल्लाह फरमाते ने झुंगे च नूं देना की ये चारा, घोड़े नूं की पाउंदे हो? एक चारा देना है ते वेख ला किन्नियां तेरियां खिदमतां करदा है, वेख ला किन्ना तेरा वफादार है। यार सब नालों ज्यादा खतरे का टाइम हो ही ना, अपनी जान खतरे च पा के ते अपने मालक नूं बचांदा है। दुश्मन के मुकाबले ते जा घुसदा है, दाखिल हुंदा है, लेकिन अपने मालक दे नाल बेवफाई करदा। एक चारा खा के जानवर घोड़ा अपने मालक दा इन्ना वफादार है। इन्नल इंसान लिरब्बिही लकनूद। घोड़ियां दी कसम तां खादी है, अरब दा ना उदों बड़ा सरमाया, जिवें तुहाडे हुण टैंक ने, गोले ने, बैरूद ने, उदों जिहड़ा जंगी सिस्टम हुंदा सी ना, उदों अरब ने बड़े असील किस्म दे बड़े घोड़े रखे हुंदे सन। एक ते घोड़े ने जिवें साडे हुक्मरानां रखे ने, अजकल दे शहजादियां रखे ने, ये ते बाता रहूंगा रियाकारी है, पैसे दा ज़िया है, वक्त दा ज़िया है। उदों जिहाद दी अंदर जिहादी काफले च घोड़ियां दा बड़ा किरदार हुंदा सी ते जदों एक दूसरे ग्रुप ते हमला करदे सन, बंदा सारी रात ना भी ना सोवे, बिल आखिर चलदियां बंदे नूं शहरी टाइम फजर टाइम नींद जे तुहानूं नहीं आउंदी ते आ जिहड़ी साडी फेसबुक की कौम है ना, इन्हां नूं वेख लो, इन्हां टूटियां लाइयां हुंदियां ने 12 बजे तक, 1 बजे तक, 2 बजे तक लगे रहिंदे ने। जिवें जिवें फजर दा वक्त करीब आ जांदा इन्हां नूं भी नींद
अरब उस टाइम दुश्मन ते हमला करते होंदे सन, अगला गाफल हुंदा सी, मिठी नींदे पिया हुंदा सी या कच्ची नींदे पिया हुंदा सी, ये हमला कर देंदे सन। अल्लाह तबारक व तआला ने उस हालात दे तनाजुर दे अंदर कसमां उठा के आखिया और इंसान एक जानवर अपने मालक दे नाल इन्नियां वफावां करदा है, एक चारापन है ते इन्नियां वफावां करदा है। ते वेख मैं अल्लाह ने किन्नियां नेमतां दित्तियां ने, तू नेमतां दा शुमार ही नहीं कर सकदा। इन तउद्दू नेमतल्लाहि ला तुहसूहा, अगर तू मेरिया नेमतां दा शुमार करना चाहे, मिल के बोलो अल्लाह फरमाने ने शुमार कर सकदा। अंब तेरे वास्ते चिट्टा चौंसा गया, काला आ गया, माशाअल्लाह है, फल नहीं बंदा गिल सकता। और मैं कहना एक फल दियां किस्मां, पता नहीं मैं बुरैदे गया अरब च बाहर मैं किते गया, उत्थे ना खजूरां दा ना खजूरां दी मंडी लगी सी, महाराज इहनूं अरबी चाहते ने। हुण मैनूं याद नहीं कि वो 300 किस्म की खजूर सी कि 400 किस्म की खजूर सी। अब बेक वक्त बड़े बड़े मॉल ने ना जेडे अरब के अंदर, तुहाडे पाकिस्तान में शुरू हो गए ने, यकीन मनो 12 किस्म का बेक वक्त सेब मैं इन्ना गुनाहगार अखां ना वेखिया। अल्लाह पाक ने ना बंदे का घट्टा लाया और बेजमीरा कुछ वेख ला अपनियां बेवफाइयां। ये जानवर हो के एक चारा खा के तेरे नाल इन्नी वफा करदा है, ते असी तेनू किन्नियां नेमतां अता फरमाइयां ने। अंब तेरे वास्ते, अनार तेरे वास्ते, केला हरी छाल दा त्यार तेरे वास्ते, ओए मज्जां दुध देंदियां सफेद तेरे वास्ते, मक्खियां बनांदियां ने शहद तेरे वास्ते। की नहीं कीता रब ने कबूल तेरे वास्ते, आमिना दे लाल जिया रसूल तेरे वास्ते। लखां नालों वध एहसान किरदगार दा, फिर भी तू बंदिया ओदा शुक्र नहीं गुजारदा। फल आदियात वबहा, फल मूरियात कदहा, फल मुगीरात सुबहा, फल मुगीरात सुबहा, फअथरन बिही नका, फवसतन बिही जमा। इन्नल इंसान लिरब्बिही लकनूद। अल्लाह फरमांदे ने बंदिया घोड़ियां कोई सबक सीख लै, और डंगरां कोई सबक सीख लै, और जानवरां कोलों ही सबक सीख लै। एक चारा बन ते किन्नी तेरे नाल वफा करदा है, साडियां किन्नियां नेमतां ने, सब दियां बेकदरियां करना ते साडियां ने शुक्रियां करना है। आओ लोग अल्लाह पाक दे शुक्र गुजार बन जाइए। अल्लाह पाक दी कसमें जिस बंदे च 3 खामियां जे रब दा शुक्र है। सब तो पहली गल ए वे जवानी रब देंदा है, औलाद रब देंदा है, रिज़क रब देंदा है, सेहत रब देंदा है, मिल के बोलो कारोबार रब देंदा ते कवे मैनू फलाने बाबे ने दिते ने, कवे मैनू फलानी ढेरी तो लभे ने, कवे फलाने ने मैनू दिते ने। रब दी कसमें और दुनिया कायनात दे मुसलमानों, मुशरक बंदा अल्लाह पाक दा शुक्र गुजार नहीं जे हो सकदा। शुक्र गुजारी दी पहली इट अल्लाह पाक दी तौहीद जे, अल्लाह पाक दी तौहीद दी मुहब्बत ते गैरत पैदा कर लै। दूसरी गल ओ बंदा निशुकरा जे जेड़ा अल्लाह दियां दित्तियां सलाहियतां अल्लाह दी नाफरमानी अंदर इस्तेमाल करदा है। रब ने जबान दिती है जिक्र लई, फक्कड़ तोलदा ते गालां कढदा है। अख दिती है अल्लाह पाक ने अल्लाह दी कुदरत दे अजायब वेखण लई, कुरान दियां आयतां वेखण लई, काबातुल्लाह बैतुल्लाह वेखण लई। ये सारी रात अयाशी बदमाशी अंदर गुजार दिंदा है। ओए लोगो जेड़ा अपनी जुबान चो फक्कड़ तोलदा है उन्हें जुबान वाली नेमत दा शुक्र अदा नहीं जे कीता। जेड़ा अख तो बेगैरती बेहयाई वेंदा है उन्हें इस नेमत दा शुक्र अदा नहीं जे कीता। अल्लाह ने जे गलबा ते ताकत दी है क्यों? ताकि तू माड़ियां दे कम आए, गरीबां दे कम आए, जालमां दा जुल्म रोके। जे ओहदा लैके, असला लैके, तलक लैके, जत्था लैके, फौज लैके तू लोकां दे हक मारना है, फिर तेरे नालों बड़ा शुक्रा कोई नहीं। अल्लाह फरमांदे ने एक घोड़ा अपने मालिक दा वफादार है। इन्नल इंसान लिरब्बिही लकनूद।
लकनूद। इंसान मेरा बहुत बड़ा नशुक्र है, किते शिरक करदा है, किते मेरियां नेमतां मेरे खिलाफ इस्तेमाल करदा है। यार मैं तुहानूं एक मिसाल देना, जेड़ा बंदा रब दियां नेमतां दा ओदी नाफरमानी च इस्तेमाल करदा है, ओ जिड्डा वड्डा मर्जी भारा मूँह करके कवे अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्रगुजार हो सकदा? छोटी जी गल है, तुसी किसी बंदे नूं सवारी लैके दिंदे हो कि भाई आ बच्चिया मोटरसाइकिल ले ला, नमाजी बनना है, शरीफ बनना है, तो पुत्र अब्बा जी का काम कर दिया कर, अम्मा जी का काम कर दिया कर, बाजार जाना पुत्र चल मोटरसाइकिल ते टुर जा कर, तेरे लिए आसानी। उन्होंने तुसी एक नेमत दी है तो शुक्रगुजारी की है, तुहाडीआं तारीफां करे। जिथे कहो जी बाऊ होना ने माशाअल्लाह मेरे ते एहसान कीता है, अल्लाह उन्हां दा भी भला करे, उन्हां दीआं नस्लां दा भी भला करे, ठीक है। फिर वो अच्छे काम करे, बाप की खिदमत करे, माँ की करे, मोटरसाइकिल ते बह के बाजार चल जाए। हुण ईमानदार नाल दसो हाँ, जे उस मोटरसाइकिल ते बह के तुहाडे खिलाफ दुश्मनां नाल मिल के असला लैन टुर जाए तो शेख उन्हें मोटरसाइकिल लैके दी, मेरे सिर किहड़ा एहसान कीता? नशुकरा बंदा इंसान एक लम्हे ली पसंद। या मैं तो दूजी मिसाल देना जी रब ने दी है, जेड़ा घोड़ा ऐन मौके ते आके दगा कर जाए, मालक उहदे नाल प्यार करदा? तू घोड़ा वफादार होवे ते प्यार करना है, तू बेवफा घोड़े नाल प्यार नहीं करदा। अल्लाह बेवफा इंसान नाल किवें प्यार करदा है? फरमाया इंसान अपने रब दा बड़ा नशुक्र है, मुशरक नशुक्र है, अल्लाह दियां दित्तियां नेमतां रब दे खिलाफ वरतन वाला नशुक्र है। तीसरी गल जे लोगो, जेड़ा बंदा गफलत दे नाल जिंदगी बसर कर रहा है, सुबह होई है इहनूं कोई नहीं पता सजदा करना है, शाम होई है इहनूं कोई नहीं पता सजदा करना है, जिक्र अज़कार करया कर, रब रब करया कर, ऐ ही अल्लाह पाक दी शुक्रगुजारी है। फरमाया इन वल आदियात ज़बहा फल मूरियात क़दहा फल मुगीरात सुबहा फ़अथरन बिही नक़ा फ़वसतन बिही जमा इन्नल इंसान लिरब्बिही लकनूद व इन्नहु अला ज़ालिका लशहीद व इन्नहु लिहुब्बिल खैर लशदीद अफला यअलमु इज़ा बुअसिर मा फिल क़ुबूर व हुस्सिल मा फिस सुदूर इन्न रब्बहुम बिहिम यौमइज़िल लख़बीर। अल्लाह फरमांदे ने नशुक्र है बंदे दी बीमारी नशुक्री जे। वेख लो नबी अलैहिस्सलाम ने की फरमाया, आका फरमांदे ने औरतां ते नबी पाक ने एहसान कर दिता है। आका फरमांदे ने रईतुल जन्नत वन्नार, मैनू रब ने जन्नत भी विखाई है ते मैनू रब ने जन्नत वेखिया। माड़े बंदे जन्नत च बहुते ने, माड़े बंदे। किन्नी वरी मैं हदीस सुनाई है कि 12,000 लेना है, 18,000 लेना है, हक लाल कमाना है, माँ की तली ते रखना है, अब्बे की तली ते रखना है। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते ने जेड़ा बंदा गरीब होएगा, हिसाब थोड़ा होएगा, तगड़ियां तो 500 साल पहले अल्लाह की जन्नत का मेहमान बन जाएगा। फरमाया माड़े बंदे बहुते सन, मैं जहन्नम वेखी ते औरतां बहुतियां सन। हुण नबी अलैहिस्सलाम ने जिहड़ी वजह दसी है ना, आका ने नहीं फरमाया कि वह डांस कर दियां सन, ये नहीं फरमाया कि ज़िना कर दियां सन, ये नहीं फरमाया उत्थे कि बेपर्दगी कर दियां सन। फरमाया ज़्यादा औरतां जहन्नम च इसलिए गईयां ने यकफुरनल अशीरा, अपने खामद दी नशुक्री कर दियां सन, कंड पिछे अपने खामन की इज्जत वकार के खिलाफ गल्लां कर दियां सन। नशुक्री बीबी नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मैं जहन्नम अंदर वेखी है। आओ मेरी मुअज़्ज़ज़ात माओ भैनों बेटियों, नबी पाक ने सानू दस के ते साडे ते एहसान कर दिता है। जे तेरे नाल माड़ा करदा है ते रब कोलों पाएगा, तू एदे हुकूक अंदर ते एदी इज्जत अंदर कमी ना करया कर। फरमाया इन्नल इंसान लिरब्बिही लकनूद, ए नशुक्री सब नालों वड्डी बीमारी जे। और यकीन मनो नशुक्री दी आदत पै गई है, आदत पै गई। हुण वेखो ना, अल्लाह ना करे जे इंसान नूं कोई एक चोट लग गई है, कोई एक बेटा फौत हो गया है या कोई अग्गा पिछा हो गया है, हर बंदे दी जिंदगी च किते ना किते कोई ना कोई कमी, अगर ना कमी होवे बंदा ते उंज ही फिरौन बन जाए। जाओ मेरी गल ते बह के कल्ले सोचिया जे,
جی ہر پاسوں بندہ زوراور ہوئے نا تو پھر اپنے آپ کو سنبھالنا کتے نہ کتے بیماری، کتے نہ کتے غربت، کتے نہ کتے ٹویا ٹبا سٹ وعدہ گھاٹا لا کے اللہ الارم دیندا ہے، اوقات چ رہ، اوقات چ رہ، ٹویا ٹبا سٹ وعدہ گھاٹا پیارے دا فوت ہونا اور نقصان ہو جانا، یہ بھی بندے واسطے اللہ پاک دے قرب دا ذریعہ بن جاندہ ہے۔ تانوں پتہ ہے اس مسئلے دا؟ نبی علیہ السلام فرماندے نے سال گزر گیا ہے، ازمائش کوئی نہیں آئی، غور کر لے کہ تیرے تے تیرا رب ناراض تے نہیں ہو گیا؟ اور بے قرارو بیمارو پریشانیاں چ رہنے والو اپنے رب نہ کالا ملایا کرو۔ نشکری سب تو بڑی بیماری جے، کوئی بندہ پوچھے نا جی کی حال ہے، ماشاءاللہ الحمدللہ رب دا بڑا دیتا ہے، رب دا احسان اے تہاڈی زبان تے جملہ ہونا چاہیے تے کوشش کرو زبان نالو ذکر کرو، اپنی اکھ جیڑی ہے نا اے دی حفاظت کرو، اپنے پیٹ دی حفاظت کرو، اور اللہ نے جنیاں تانوں نعمتاں دتیاں نے انہوں صحیح طریقے نال استعمال کرو۔ اللہ فرماندے نے انسان بہت بڑا نشکر ہے، اوے گھوڑا اپنے مالک دا نشکڑا، گھوڑے تے بیندا نا مالک، میرے ویکھو نا ادھر ویکھو، گھوڑے تے مالک بیندا نا تھوڑا جے چھولے پا کے چارہ پا کے لگاما کسدا ہے نا، اڈدا جاندا ہے، آوازاں ماردا جاندا ہے، فل موریات کڈھا اگ دیاں چنگاریاں کڈدا جاندا ہے، فل مغیرات صبح، صبح دے ٹائم مالک دے نال مل کے دشمن تے حملہ کردا جاندا ہے، گرد و غبار اڑاندا جاندا ہے، فوسطنا بہی جمع جا وجدا دشمن دے جتھے دے وچ، ایک چارہ دن ہے اور ڈنگر ہو کے تیرا اتنا وفادار ہے، وہ انسانہ نعمتاں جو پڑھ کے رب نال کیسے معاملے پیا کرنا ہے۔ اچھا اللہ فرماتا ہے جڑا بندہ اے نشکر ہے نا، بندہ میرا بڑا نشکر ہے، اگے فرمایا با انہو علی ذالک لشہید، اے دیتے دلیلاں دین دی لوڑ نہیں، خود اللہ فرماندے نے میں اس گل تے گواہ ہاں، یا بندہ آپ اس گل تے گواہ ہے کہ جنیاں رب نے نعمتاں دتیاں نے میرے کولوں شکر ادا ہویا۔ شکر بھی کریا کر تے استغفار بھی کریا کر۔ اگے اللہ پاک نے کی فرمایا ہے، لوگوں مرض بھی دس دیتی جے نشکری تے وجہ نشکرہ بندہ ہوندا کیا ہوئے؟ فرمایا وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، پیسے دا بڑا بھکھا ہے، وَإِنَّهُ اور بے شک وہ لِحُبِّ الْخَيْرِ خیر کی محبت میں، اتھوں خیر دا معنی ہے مال، خیر دا کی معنی ہے لشدید بڑا سخت ہے، مر جاندہ مار پیچھے۔ میرے ال ویکھو یہ گل مکاواں، ادھر ویکھو ایماندار نہ دسو مال پیچھے بھراواں نے بھرا قتل کیتے کہ نہیں؟ بولے ہو نا، مال پیچھے بھراواں بھرا قتل کیتے کہ نہیں؟ مال پیچھے نے بھیناں دا حق ماریا کہ نہیں؟ مینوں دسو میں ممبر تے کھڑا، مال پیچھے نے چاچا قتل کیتا کہ نہیں؟ چاچے بھتیجا قتل کیتا کہ نہیں؟ مال پیچھے انہیں تے باپ دے بارے بھی متھے تے وٹ پا لینے، یہ ہن باپ نو بھی کچھ نہیں سمجھدا۔ وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، جڑا اٹھدا سوندا بیندا کھلودا ہر ویلے مال مال، کتھوں لینا ہے کتھے لاؤنا ہے کی ہوئے گا، مال مال کردا پھردا ہے۔ اللہ فرماندے نے او بندہ نشکرا بن جاندا ہے۔ اوے لوگو دی مثال انجی سمجھو، مال دیاں دو قسماں نے، مال تو بغیر گزارا بھی کوئی نہیں، انجی سمجھو جویں کشتی تے پانی دا رشتہ ہے، تے پانی کشتی دے تھلے رہے تے کشتی چلدی رہندی ہے، وچ وڑ جائے تے کشتی ایویں اگر انسان مال نو سائڈ تے رکھے لے کے چلدا رہے، ضرورتاں پوریاں کردا رہے تے انسان چلدا رہندا ہے، تے جے اتے تھلے ہر ویلے مال مال ہی کردا رہے تے انسان بھی ڈوب جاندا ہے۔ اوے فیصل آبادیو پوری دنیا دے مسلمانوں غصہ نہ کریو، میری گلاں تلخ ہون لگیاں جے، میں ویکھیا بڑے بڑے لوگ مال دی خاطر بے غیرت ہو گئے، مال دی خاطر کنجر ہو گئے، مال دی خاطر انہاں غیرتاں لٹائیاں کہ نہیں لٹائیاں؟ مال دی خاطر انہاں نے عزتاں نلام کیتیاں، پردے نلام کیتے، مال دی خاطر
جاؤ باہر دی دنیا جا کے ویکھ لو، مال دی خاطر شراب خانیاں دی چوکیداری کردا ہے، کلمہ پڑھدا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، سور ویچدا ہے، شراباں ویچدا ہے۔ وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، ناشکری دی بیماری ہے تے وجہ کی ہے؟ فرمایا مال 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 کردا ہے۔ ایک دی سنو میں گل مکمل کراں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماندے نے ما قل و کفا خیر مما کثر و الہا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماندے نے روزانہ فرشتے اعلان کردے نے، کون اعلان کردے نے؟ سارے بولو کون اعلان کردے نے؟ کاش اے حدیث تیرے دل چ اتر جاوے، کاش تیرے دل چ حدیث اتر جاوے۔ او فرشتے آندے نے ما قل و کفا خیر مما کثر و الہا۔ او بندیا او تھوڑے پیسے جنہاں نہ تیریاں ضرورتاں پوریاں ہو جان، انہاں بہتیاں پیسیاں نالوں بڑے ہی بہتر نے جڑے تیروں اللہ دی یاد تو غافل کر دین۔ دکان دی وجہ تو زور گئی، جاب دی وجہ تو زور گئی، اثر گئی۔ بڑے بڑے ضدی بندے نے، انہوں نے میرے پیچھے 38 جمعے پڑھے نے، زور نہیں پڑھنی انہاں، ایڈے ضد دے پکے نے، وہ انہوں بڑا ماسٹر گنا سمجھ دے نے۔ فرمایا مال مال مال، دنیا نال محبت گوڑی تے دنیا چار دہاڑے رہی نہ روے گی اے نال کسے دے، اے دنیا ہی دین وگاڑے۔ اچھے بندے کو اچھا مال ہونا چاہیے، جیس طریقے دے نال محنت کوشش کر، جو مل جائے الحمدللہ کہہ۔ او مال لوگوں وبالے جان جے جن نے گستاخ بنا دیتا ہے، بے ادب بنا دیتا ہے، اکھاں چ حیا ہی نہیں رہ گیا۔ ہن اللہ فرماندے نے بیماری نشکری ہے، سبب مال دی بھیجا محبت ہے۔ اے ہن بیماری کیویں ختم ہوئے گی؟ سبب کیویں ختم ہوئے گا؟ ہن اللہ پاک نے اس بیماری دا علاج اگے دسیا۔ واہ مالکا میں تیرے قربان جاواں، قرآن پاک دو رب دی قسم، قرآن جتھوں بھی پڑھ لو سینے ٹھنڈ پہ جاندی ہے، اور اللہ پاک نے تربیت دے سارے خزانے انج لگدا ہے کہ سورج ہی بیان کر دیتے ہیں۔ اب پہلے میں جو ترجمہ شروع کیتا سی نا، والعادیات ضبحا، قسم ہے دوڑنے والے گھوڑوں کی آوازیں نکالتے ہوئے، قسم ہے پاؤں مار کر ٹھوکر مار کر چنگاریاں نکالنے والے گھوڑوں کی، قسم ہے صبح کے ٹائم حملہ کرنے والے گھوڑوں کی، بس وہ اڑاتے ہیں فَأَثَرْنَ بِهِ نَقْعَ النَّقْعَ الْغُبَارَ التُّرَابَ، بس وہ اڑاتے ہیں اس کے ساتھ گرد و غبار مٹی کو، فَوَسَطْنَ بِهِ جَمْعَ، وہ جا گھستے ہیں اس کے درمیان دشمن کی جماعت میں۔ تے کئی بندے ویندے ہن پے ایک ہی ہو رہا ہے۔ ہن تانوں سمجھ آئی ہے کہ اللہ نے گھوڑے دی مثال دے کے کی سمجھایا ہے؟ ڈنگر نو چارہ دینا ہے، اینا وفادار ہے، ساڑیاں نعمتاں جو پلنا ہے تے انیاں غداریاں کرنا۔ او ماندار نہ دسو ادھر وڈی شکری کی ہے؟ آواز رب دے، علم رب دے، اولاد رب دے، کاروبار رب دے۔ او کروڑاں پتیا تیرا کوئی کمال نہیں، وہ خمار کڈ اپنے دماغ چوں۔ بڑا منہ کھول کھول کے گلاں کرنا تے بڑا متکبرانہ تیرا لبو لہجہ، ذہن چو گل کر دے تیرا کوئی کمال نہیں۔ جے تو سمجھنا نا میری ابیلٹیز کوالٹیز اور میری صلاحیتاں دا نتیجہ ہے، رب دی دین نہیں، تیرے نالوں وڈی نشکری کوئی نہیں۔ سونی ٹکانے تے دکان ہی، ملازم ہی ماشاءاللہ ٹکر پانی سونا چلے آئی، اے مالک دا تیرے تے فضل ہی تیرا کوئی کمال نہیں۔ تیرے نالوں بہتے تقوی والے رول دے پھر دے نہیں، ایک ڈنگ دی روٹی نہیں ہوں۔ 4 دن پہلے میں ایک جگہ ناشتے تے جا رہا سا، گڈی کڈی، شکر گزاری دی گل کر لگا۔ میں گڈی چلاندا جا رہا تے اللہ دیاں نعمتاں دے شکر گزاری دے ایسے تصور آئے۔ مسلم ٹاؤن 3 سرگودا روڈ تو نکلیا، چلدیاں پہلے ایک سائڈ تے قبرستان جا آ گیا، پھر تھوڑا جا میں اگے گیا لیڈ ہسپتال آ گیا، تھوڑا جا میں اگے گیا جیل آ گئی، پھر میں انج شہر والوں آیا تے اگے عدالتاں آ گئیاں۔ تے میں نہ مالکا تیرا شکر ہے
میں قبرستان بھی نہیں، میں لائڈ ہاسپٹل بھی، میں جیلے بھی، میں عدالتیں بھی، تسی بھی ہولی بولے ہو، تسی بھی، اللہ تعالیٰ کھڑے بھی، کڈا بڑا اللہ دا احسان ہے یار۔ چھوٹا احسان ہے کہ میں آج دا جمعہ پہ پڑھانا، مینوں موت نہیں آئی۔ چھوٹا احسان ہے تسی مرے نہیں جے، کل ہجے زندہ ہو تو جمعہ پہ پڑھ دیو میرے پیچھے۔ زندگی چھوٹا احسان ہے، حیاتی چھوٹا احسان ہے۔ ہن ننگ کے آئے ہیں لائڈ ہسپتال تو پیر دھرن جگہ نہیں۔ میں ویکسین واسطے گیا سعودی عربیہ جان لی، اللہ جاندا جے کوتھے مخلوق رلدی ہے پئی۔ انشاءاللہ آ رہا میرا جمعہ۔ آ جڑیاں 2 نمبریاں کر دیں نا ہسپتالاں چ، عدالتاں چ، اور کھبے سجے رشوتاں شروع ہو گئیاں تے غریب بندے نو اہمیت نہیں دیندے، میں انشاءاللہ تے تفصیلی نوٹس لینا اور انہاں لوگاں دا انجام بھی دسنا، اور میں دسنا کہ انہاں لوگاں نو اللہ پاک دی پکڑ دا کیویں سامنا کرنا پائے گا۔ لیکن ایک گل پہ تانوں دسنا یار، اسی لولے نہیں، لنگڑے نہیں، مرے نہیں، جیلے نہیں، عدالتیں نہیں، ہسپتالے نہیں۔ کڈا بڑا رب دا احسان ہے۔ نمازاں پڑھیا کر، شکر کریا کر، رب اگے رویا کر، استغفار کریا کر۔ اللہ فرماندے نے انسان دا مرض نہ شکری ہے، وجہ مال دی محبت ہے۔ اگے کی فرمایا؟ افلا یعلم اذا بعثر ما فی القبور وحصل ما فی الصدور ان ربهم بهم یومئذ لخبیر۔ اور مال کرنے والیا کتھے کھڑے گا، کتھے نسے گا؟ پتہ ہی اذا بعثر ما فی القبور، پتہ نہیں ہو جو کچھ قبراں چ ہوئے گا سی باہر کڈ دینا ہے۔ دفینے بھی باہر، خزانے بھی باہر، تے بندیا تو ہی وحصل ما فی الصدور، اندر جو کفر چھپائی پھرنا اللہ کہندے نے میں ننگیاں کر داں گا۔ آخری 10ویں آیت دا ترجمہ سن لو، جڑے ساتھی باہر بھی بیٹھے ہو نا ذرا کان کھولے ہو۔ بڑا اہم ٹاپک جے جڑا میں ہن شروع کر لگا 10 نمبر آیت تے، وحصل ما فی الصدور۔ اللہ فرماندے نے اج جو کچھ دلاں چ لکائی پھرنا، سینیاں چ لکائی پھرنا، سارا کچھ اسی باہر کڈ دینا ہے۔ جو کفر لئی پھرنا ہے، جو دولت دی لالچ لئی پھرنا ہے، جو عورت دی حسد حرص تے شہوت لئی پھرنا ہے، جو اندر منافقت لئی پھرنا ہے، جو 2 نمبری لئی پھرنا ہے، وحصل ما فی الصدور۔ چلو یار جے بندہ کر کچھ نہ سکدا ہوئے، ماڑا ہوئے، تے کم از کم یار او دی نیت ہی چنگی ہونی چاہیے، او دے ارادے ہی چنگے ہونے چاہیے نے، او دے منصوبے ہی چنگے ہونے چاہیے نے۔ تانوں پتہ نا نبی علیہ السلام دی حدیث دا خلاصہ میں تانوں سنا دینا۔ فرمایا ایک بندہ ہے، انہوں اللہ پاک نے پیسے دیتے نے، وہ کروڑ روپے دی حدیث، جے رب دی قسم ہے حدیث کروڑ روپے ایک پاسے رکھ کے تولو نا، اس حدیث دے ایک حرف دا مول نہیں جے۔ تے رب دا واسطہ جے اللہ پاک نے میرے دماغ چ اچانک حدیث پائی جے ترمذی شریف دی، اینو ذرا توجہ نہ سن لو۔ نبی علیہ السلام فرماندے نے ایک بندہ اللہ پاک نے انہوں پیسے روپیے عطا فرمائے نے، اللہ پاک نے انہوں ساریاں دولتاں عطا فرمائیاں نے، وہ مسجداں بھی بناندا ہے، وہ مدرسے بھی بناندا ہے، وہ یتیماں دے خرچ بھی کردا ہے، وہ بیواواں دے کام بھی آوندا ہے، وہ بڑے اچھے خیر دے کام کردا ہے تے اللہ کولوں رتبے پاندا ہے۔ ایک بندہ مزدور ہے، ملازم ہے، تھوڑے پیسے نے، وہ جدوں اونوں ویندا ہے نا آندا مالکا تو یہ کنا فضل کیتا ہے، ہور یہ فضل کر، لیکن مالکا میں اندر دی گل دساں، جے تم مینوں دیندا تے میں بھی مسجداں بناندا، مینوں دیندا میں بھی یتیماں تے خرچ کردا، مینوں دیندا میں بھی علماواں تے خرچ کردا، مینوں دیندا میں بھی ماڑیاں دا خیال کردا، مینوں دیندا میں بھی مدرسے بناندا۔ کیتا انہیں کچھ نہیں، صرف وحصل ما فی الصدور، اندر منصوبے صحیح نے، عزائم صحیح نے، ارادے صحیح نے۔ نبی علیہ السلام فرماندے نے جو درجہ اللہ جنت اس بنان والے نو عطا کرے گا، وہی درجہ اللہ اس نیک ارادے والے نو بھی عطا کرے گا۔ چھوٹی گولڈن آفر ہے، چھوٹی گولڈن آفر ہے۔ نال نبی علیہ السلام انما الدنیا لاربعہ، تے فرمایا ایک بندہ بدماشی کردا ہے، شراب پیندا ہے، زنا کردا ہے، ون سونا حرام کردا ہے،
तो बंदा वेख के आंदा यार मेरे को पैसे होंदे मैं भी पिस्टल रखदा, मैं भी फैर कढ़दा, मेरे को पैसे होंदे मैं भी ज़ना करदा, मैं भी आ बदी करदा, आ भी करदा, ते कीता कुछ नहीं। जो भैड़ा रुतबा इस अमल करने वाले नूं मिलेगा गंदे मनसूबियां दी वजह तो यही भैड़ा अंजाम इस बदबख्त नूं भी मिलेगा। इन्ना रब्बहुम बिहिम यौमइज़िल लखबीर। अल्लाह फरमांदे ने तुहाडा परवरदिगार इन्ना रब्बहुम, रब्बा दा मन है मां दे पेट तो लैके आखिर तक लम्हा लम्हा जिन्ने तेरी निगरानी की है ना, अल्लाह फरमांदे ने असी क़यामत वाले दिन बड़े बाखबर होवांगे। तू किसी भुलेखे ना मारे जाई सानू चार लेंगा या तेरे ज़हन च कोई वसवसा है पता नहीं, मेरा पता लगना है कि नहीं लगना। बुखारी शरीफ में पढ़े है, मेरा पुत बैठा है ना सामने बच्चा, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया पहले बंदे तो लैके आखिर तक अरबों च अल्लाह दी मखलूक होएगी। साउंड सिस्टम मेरे रब ने ऐसा ला देना है जिवें आवाज़ आ पहला सफ च बंदा सुनेगा उवें ही आवाज़ आखिरी सफ वाला सुनेगा। कितने नंबर सूरत है? नहीं जी भुल गए हो तो मैं फिर शुरू कर देना। सेंचुरी 100 नंबर ऐता किनिया ने तो 11वीं साबित हो गई। वो इंजी अजकल हर शह साबित, अगले जुमे मैं तुहानूं दसांगा की साबित करते फिरते ने। बड़े करंट जुमे आ रहे हैं मुहर्रम दे, इंशाअल्लाह साथियों ना तशरीफ लियाओ, अल्लाह की तौफीक ना बड़ी जुर्रत और बड़ी बसीरत के नाल चंद बातां करनियां ने आने वाले जुमिਆਂ के अंदर इंशाअल्लाह। अच्छा 11 ऐता ने, 100 नंबर ऐत ते 100 नंबर सूरत है ते हरफ कितने ने? कम अज कम 164 ते सवाब कितना है? 1640। बड़ी सोहनी बोली शेखां वाली बोली है 1640, अच्छी बात। 1640 माशाअल्लाह। ते कितनी देर लगती है पढ़न च? वलआदियात ज़बहा फलमूरियात क़दहा फलमुगीरात सुबहा फ़अज़रन बिही नक़आ फ़वसतन बिही जमआ इन्नल इंसान लिरब्बिही लकनूद व इन्नहु अला ज़ालिका लशहीद व इन्नहु लिहुब्बिल खैरि लशदीद अफ़ला यअलमु इज़ा बुअसिर मा फ़िल क़ुबूर व हुस्सिल मा फ़िस सुदूर इन्न रब्बहुम बिहिम यौमइज़िल लख़बीर। 40 सेकंड तो जो हुण भी ना याद करे असर टाइम ना पड़े, मगर इनू याद कर हाँ औखे सौखे। मैं क्यों छोटिया छोटिया सूरतां माशाअल्लाह 10 15 20 सूरतां यूट्यूब पर अपनियां आ गई ने। एक सुन के याद कर फिर माशाअल्लाह पढ़। फिर जो तू पढ़े ना वाला आदियात ज़बहा, ओए निशुक्रिया इंसाना, घोड़ा अपने मालिक की निशुक्री नहीं करता, तू रब्बुल आलमीन की निशुक्री करना है। निशुक्री नहीं करनी, माल पिछे बेनमाज नहीं होना, माल पिछे बेगैरत बेहया नहीं होना। इज्जत नीलाम करके सानू पैसे नहीं चाहिए, मसीतां तो मुख मोड़ के सानू वो पैसा नहीं चाहिए। जुत्ती दी नोक ते मुलाजमत तो जाप और पैसा रुपया जिन्हें टाइम सिर साडे को सईदा ही खो लिया है। सब कुछ अल्लाह पाक ने बाहर कर देना है। अफला यअलमु इज़ा बुअसिरा मा फिल क़ुबूर, बुअसिरा ऐ उख़रिजा, क्या जानते नहीं हो कि अल्लाह पाक हर चीज उल्टा के रख देगा, जो कुछ कब्रों में है अल्लाह बाहर निकाल देगा। लो जी आखिरी एक दफा ध्यान ना तर्जुमा सुन लो ताकि फिर बात खत्म हो जाए। अल्लाह फरमाते ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल आदियात ज़बहा, कसम है दौड़ने वाले घोड़ों की आवाज़ निकालते हुए। अच्छा हुण मैं पता की करना है, तर्जुमा मुकम्मल करके इधरों में सुनना शुरू कर देना है। जिन्हें सुनाते रहना मैं कहना 2 रकतां पढ़ के तेरी छुट्टी। इन्ना का हक तो इमाम खतीब नूं हैगा ना। हुण ध्यान नाल सुनियो तर्जुमा। वल आदियात ज़बहा, कसम है दौड़ने वाले घोड़ों की आवाज़ निकालते हुए। फल मूरियात क़दहा, कसम है ठोकर मार कर, पाँव मार कर, सुम मार कर चंगारियाँ निकालने वाले घोड़ों की। फल मुगीरात सुबहा, कसम है सुबह के वक़्त
حملہ کرنے والے گھوڑوں کی، فَأَثَرْنَ بِهِ نَقْعًا، پس وہ اڑاتے ہیں اس کے ساتھ گرد و غبار، فَوَسَطْنَ بِهِ جَمْعًا، فَوَسَطْنَ، پس وہ جا گھستے ہیں، وہ داخل ہوتے ہیں اس کے ساتھ جمع، دشمن کی جماعت میں، دشمن کی فوج میں۔ ان الانسان لربہ لکنود، بلا شبہ انسان اپنے رب کا بہت زیادہ نشکرا ہے۔ قرآن پڑھ دیا نا تجھے ٹائم یا جدوں بھی سورت پڑھو ایتھے آ کے رک جیا کرو۔ ان الانسان لربہ لکنود، کھلوتے کھلوتے نا کھاتا کھول لیا کرو، کھلوتے کھلوتے کھاتا کادی کاڑ پئی ہے۔ وَإِنَّهُ عَلَىٰ ذَلِكَ لَشَهِيدٌ، اور بے شک وہ اس بات پر گواہ بھی ہے کہ میں رب دا شکراں، او دا اندر بول کے کہنا میں واقعی۔ وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، کھون والے بہتے نے تے کھواؤن والے اے جے مال نال انہوں بڑا پیار ہے، کھولو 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 کھولو۔ ایک کلپ مینوں پچھلے ہفتے ملیا، میں کافی دوستان اگے گھلیا جڑے میرے رابطے ہی سن۔ وہ ایک پتر اپنے پیو نہ جا رہا ہی نا، تے ایک نا گھر چ دیوا پیا بلدا سی، تے پیو اپنے پوت نوں کہندا پترا آ جڑا دیوا جس گھر پیا بلدا ہی نا، میں وہ چور سی نا پیو، آندا میں انہاں نوں پتر کو کم از کم نا 50 واری لٹیا۔ کتنی واری لٹیا؟ ہولی بولو۔ کہندا ابا جنہاں نوں 50 واری لٹیا ہی انہاں دا دیوا اجے بھی بلن ڈیا ہے، ساڈا اجے بھی نہیں بلیا۔ ابا ساڈا اجے بھی نہیں بلیا۔ وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، اور بے شک یہ انسان مال کی محبت میں بڑا حریص ہے۔ أَفَلَا يَعْلَمُ إِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ، کیا وہ جانتا نہیں ہے جب نکال لیا جائے گا جو کچھ قبروں میں ہے، وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ، اور حاصل کر لیا جائے گا جو کچھ۔ ان ربهم بهم يومئذ لخبیر، بے شک ان کا پروردگار ان کے لیے قیامت والے دن بڑا باخبر ہوگا۔ آج بھی اللہ باخبر ہے، لیکن کل قیامت والے دن اللہ سارے بھلیکھے بندے دے۔ کتنی پیاری صورت ہے، کتنی یہ صورت اندر تربیت ہے، کیا خزانے نے 11 آیتاں یار بندے نے ماشاءاللہ اندروں باہروں جویں مطلب پاک صاف کر دیندیاں نے۔ جے بندے دے اندر کوئی ضمیر ہوئے تے اینا چیزاں نو بار بار سنو، اینا چیزاں تے غور کرو۔ اس سورت اللہ پاک نے انسان دی بیماری مرض بھی دسی ہے، مرض دا سبب بھی دسے، چھڈ گئے ہو گل، مرض بھی دسی ہے، مرض دا سبب بھی دسیا ہے، تے بیماری دا علاج بھی دسیا ہے۔ بیماری کی ہے؟ بولو بولو، وجہ کی ہے؟ پیسہ، پیسہ بالکل، تے علاج کی ہے؟ آخرت دی فکر، قبر دی، اللہ دی بارگاہ کھڑے ہون دی فکر۔ اللہ کو دعا کرو اللہ پاک ایمان اسلام تے زندہ رکھیں، ایمان اسلام دی سانو موت نصیب فرما، اور اللہ پاک سانو نعمتاں دا قدردان بنن دی توفیق عطا فرما، اللہ وڈیاں دا احترام کرن دی توفیق عطا فرما، رب دا اللہ اپنا بھی شکر گزار بنا، ماں باپ دا بھی شکر گزار بنا۔ کئی ماں باپ دی بھی نشکری کرن تو باز آؤندے۔ اب پچھلے ہفتے دی گل جے، ماں مردی ہے پئی، وہ ادھر ویکھیو، ماں مردی ہے پئی تے پیو پتر نوں پتہ کی آندا ہے؟ آندا پتر میری نا طبیعت نہیں ٹھیک تے اپنی امی نوں لے جا تے ٹیسٹ کروا لیا۔ آندا نہیں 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 میں نہیں جانا، میں نہیں جانا۔ ماں دے بارے پت کی کہندا میں جانا؟ جے دے پیٹ 'چ 9 مہینے رہیا ہے تے بد نصیبہ ہن تک تینوں پکا پکا کے دیندی ہے، دھو دھو کے دیندی ہے، تے باپ نوں جواب پیا دینا کہ میں نہیں جانا۔ کہ شکرے بندے نوں سنگ لگے ہوندے نے، بدتمیز بندے نوں سنگ لگے ہوندے نے، کہ گت ہوندی ہے جڑا بندہ نشکرا ہوئے۔ کیوں جی؟ اے نشکری پیو ایڈی وڈی نعمت ہے، انہیں بیٹھے رہنا تیرے سر تے، ماں ایڈی وڈی نعمت ہے، انہیں بیٹھے رہنا تیرے سر تے۔ اور نہیں، بڑیاں بڑیاں دے ٹر گئے نہیں تے جا رہے نہیں، قدر کر، مجبوری سمجھ لا، محبت سمجھ لا، سارے دوست یار تے خواہشات ذبح کر دے جنی دیر تک ماں زندہ تے جنی دیر تک باپ زندہ ہی، ساری زندگی اپنی مرضیاں کرنی ہیں،
سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ قاری صاحب میرے ابو فوت ہو گئے، اللہ اکبر، اللہ جنت چالا مقام۔ این جی پتر تیرے پیو دی بارے خبر آ جانی، این جی تو بھی مینوں چٹ دینی ہے، میرے ابو فوت ہو گئے، باز آ جا، باز آ۔